बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 12 मार्च है, 2026 है। आज शारगान की पोजीशन क्या है, क्या प्रॉस्पेक्ट्स हैं, इसके बारे में बात करेंगे। जैसा कुछ दिनों से जब से ये जंग लगी और तसलसल के साथ हम सितारे और उनके असरात बयान करते हैं, ये भी रहेगा। सबसे पहले मैं अब आपसे ये अर्ज़ करूं कि आप अपना ज़ायचा पैदाइश ज़रूर बनवाएं। अगर आपके पास आपका ज़ायचा पैदाइश है तो आपको आने वाले वक्त से बहुत खूब आगाही रहेगी। दोस्तों, दुनिया के जितने अलूम हैं इंसान की बेहतरी के लिए और उसकी तरक्की के लिए हैं। आपने बहुत मशहूर मिसाल सुनी होगी, परहेज़ इलाज से बेहतर है। इसी तरह दोस्तों, एस्ट्रोलॉजी में अगर आपके ज़ायचे में कोई सितारा नेगेटिव है, किसी ख़ास मकाम पे है, तो ज़ायचा आपको कहेगा ये काम कभी ना करना, और अक्लमंद आदमी वो काम कभी नहीं करता, वो जगह छोड़ देता है ताकि वो ज़िंदगी में सुकून देखे। तो खैर दोस्तों, आज जो ज़ायचे में सूरत हाल है, इसमें जैसे मैंने माजी में आपसे अर्ज़ किया था कि कमर, प्लूटो और ज़ोहरा की सात नज़रात हुई, और ये सारी सात नज़रात बहुत गहरी हुई। अब आप देखिए कि ज़ायचे में जो अमेरिका बहादुर पूरी दुनिया का थानेदार बना हुआ था, सितारों ने, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि सितारे इस तरह हैं कि जो इनकी अकड़ फूं और सारी थानेदारी निकाल देंगे, और तकरीबन आपने देखा इनकी सारी अकड़ फूं और थानेदारी एक छोटे से मुल्क ने, ईरान ने, कार्रवाई करके निकाल दी। और वो जो आलमी दहशत की अलामत था, जो स्पेशल आया था कि जी हम हमला करके बंदा मार देंगे, और इससे पहले आप देखिए उन्होंने वेनेजुएला में वहाँ का सदर गिरफ्तार कर लिया बेच के। अब ये जो सूरत हाल थी आलमी थानेदार साहब की, अब उसकी सारी अकड़ फूं निकलती जा रही है। और ये मैं फिर प्रेडिक्शन करता हूँ ज़ायचे के हवाले से, अगर ये जंग दोस्तों 18 मार्च 2026 तक रही इसी तरह, तो आप यकीन कीजिएगा एस्ट्रोलॉजी कह रही है कि अमेरिका के ज़वाल का नुक्ता आगाज़ आ जाएगा। इसकी जो रियासतें हैं अलग होना शुरू हो जाएंगी, ये उसका नुक्ता आगाज़ हो जाएगा। बशर्त यह है कि यही सूरत हाल चलती रहे। अब यहाँ मैं अपनी प्रेडिक्शन बताता करूँ। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि दोस्तों, जो जहाँ से हवा आएगी, जहाँ पहाड़ होंगे, वहाँ से सारी बातें अब आएंगी। ये मैंने बहुत तकरीबन 2-3 महीने पहले आपसे ये बात की थी। अब आप देखिए हवा के ऊपर ही ड्रोन चल रहे हैं, और जो ख़बरें आ रही हैं आज ड्रोन की आ रही हैं। मतलब हमारा जो ज़ायचा था, जो हमें बातें बता रहा था हमारी सोच समझ के मुताबिक, आज बातें वही रहीं। आज अमेरिका बहादुर कह रहा है कि जनाब हम जंग बंदी कर रहे हैं, हो रही है, कर चुके हैं, कर रहे हैं, बात हो गई है, लेकिन ईरान ने अपनी शराइत पेश कर दी, और अगर ये इन शराइत पे नहीं आएंगे तो सूरत हाल इनके लिए और ख़राब होती जाएगी। यहाँ दोस्तों ज़ायचे में जो सूरत हाल है, धोखा और फ्रॉड वो बड़े आला लेवल पे है। जो मैंने आपसे पहले बात की थी कि तारद रिवर्स है और बुर्ज हौत में रिवर्स है, जो उसके हबूत का खाना है, लिहाजा बहुत बड़ी धोखे और फ्रॉड की निशानदेही। आज अमेरिका का ये बयान कि जंग बंदी हो रही है, धोखा और फ्रॉड है। रोज़ उनको मार पड़ रही है, वो कहते हैं जंग बंदी हो गई है जी। ये दोस्तों एस्ट्रोलॉजी है। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ, ज़ायचे में मुश्तरी ने अपनी रिवर्स ख़त्म कर दी। अब जब उसने अपनी रिवर्स ख़त्म की है तो अब ये और ज़्यादा फंसेंगे। ये पीछे मुड़ के देखेंगे, पीछे कुछ भी नहीं होगा। और मैंने आपको माजी में एक और प्रेडिक्शन की थी कि जहाँ बादशाहत है वहाँ पे अलार्मिंग सूरत हाल आएगी। बादशाहत जो है, सऊदी अरब में भी बादशाहत है, वहाँ पे भी आप देखिएगा सूरत हाल ख़राब होगी। ये एस्ट्रोलॉजी के असरात हैं दोस्तों, जो ज़ायचे के मंसूबात के मुताबिक पढ़ना पड़ते हैं। ये जो 7 नज़रात हैं प्लूटो की, ज़ोहरा की और चाँद की हुई, इन्होंने ईरान की तरफ जो झुकाव है वो ज़्यादा कर दिए। और अब जो ईरान ने ये कहा कि ये जो हमारा अगर जंग बंदी का मुआहिदा होगा तो इसमें रूस और चाइना शामिल होंगे।
اب یہ جو عالمی تھانے دار صاحب تھے یہ تو چائنا کے بھی مخالف تھے اور روس کے بھی مخالف تھے. آج ان کی تھانے داری ختم ہونے کے بعد پتہ چل رہا ہے طاقت کا توازن بدل چکا ہے. لہٰذا اگر ابھی جنگ بندی ہو گئی تو چیزیں تھوڑا امریکہ کو پھر بھی کچھ نہ کچھ سانس ملنے کا کچھ بہتری کا وقت مل جائے گا. باقی ذائچے کے قاعدہ کلیہ وہی ہے جو میں نے آپ سے بیان کیا تھا کہ آنے والے وقت میں مشکلات آئیں گی. دوسری بات دوستو، اس ذائچے میں جو اس وقت اہم صورتحال ہے برج حوت والوں کی ہے. جتنے بھی دوست جن کا برج حوت ہے ان کے ذائچے کے پہلے خانے میں مریخ ہے، راس ہے، عطارد ہے جو ریورس ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سورج ہے. لہٰذا ان کو اپنے جذبات پہ، اپنے جذباتی پن کے اوپر بہت زیادہ کنٹرول رکھنا چاہیے. غصے کی حالت میں بہت زیادہ بچنا چاہیے. ورد وظیفے میں رہیں، صدقہ خیرات دیتے رہیں. ڈپریشن کا دورہ نہ آنے دیں، اپنے اوپر ڈپریس نہ ہونے دیں اپنے آپ کو. اللہ کی یاد میں مگن رہیں. برج حوت کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ یہ جب اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے ہیں تو یہ خوش رہتے ہیں. جو ہی یہ اللہ کے ذکر سے باہر نکلتے ہیں تو ان کی لائف میں مشکلات کا سینیریو آ جاتا ہے، کیونکہ یہ بڑے سینسٹیو ہیں. لہٰذا ذائچے میں سب سے زیادہ جو صورتحال نیگیٹو ہے وہ ایک برج حمل والوں کی ہے اور ایک حوت والوں کی. برج حمل والوں کے ذائچے کے 12ویں خانے میں یہ تمام ستارے اکٹھے ہیں. ان کے لیے بھی آنے والا وقت مشکلات لائے گا اگر انہوں نے اپنے آج میں اپنے کل کی فکر نہ کی. اس وقت دوستو جو برج حوت کی صورتحال ہے ان کے دماغ میں بہت بڑا طوفان چل رہا ہے، کیونکہ سورج وہیں ہے، آتشی ستارہ، نکات گرہن راس وہیں ہے، اور دھوکے باز ستارہ جو ہے عطارد وہ برج حوت کے پہلے خانے موجود ہے. اس کے ساتھ مریخ بیٹھا ہوا ہے. لہٰذا برج حوت والوں کو غصہ آئے گا. ذائچے میں یہ جو صورتحال ہے یہ نیگیٹو ہے، لیکن امید بھری بات یہ ہے دوستو کہ آج 12 مارچ ہے. آج ان کا جو ستارہ مشتری ہے اس نے اپنی رجت ختم کر دی ہے، ریورس ختم کر دی ہے. اب وہ مستقیم ہو چکا ہے. اب آہستہ آہستہ صورتحال بہتری کی سمت میں جائے گی. خاص طور پہ آنے والا وقت ان کے لیے بہت اچھا اور بہت بہتر آئے گا. تو یہ جو صورتحال ہے ذائچے میں، میری یہ بات یاد رکھیے گا. جو بھی علم ہوتا ہے وہ آپ کے آج میں اپنے کل کے لیے آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کا آنے والا کل کیسا ہے، اس کے بارے میں آپ نے کیا تیاری کرنی ہے. جو برج حوت کے بعد برج حمل کے لوگ ہیں، کیونکہ ان کا ذاتی ستارہ انتہائی نیگیٹو پوزیشن میں ہے، راس اور عطارد اور مریخ کا یہاں کران ہونا ہے جو ان کا 12واں خانہ ہے. لہٰذا ان کو ایک تو ان کو پیٹ میں کوئی پرابلم ہو سکتا ہے، پاؤں میں کوئی پرابلم ہو سکتا ہے، اور آپریشن تک کی نوبت آ سکتی ہے. ان کو اپنی صحت کے اوپر بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے. اب دوستو جیسے جیسے اب آگے ستارے جائیں گے تو انشاءاللہ جو بھی بات سمجھ آئے گی وہ بیان کرنے کی کوشش کریں. دوستو ہماری دوائی پولی کی اور ماہ رمضان چل رہا ہے. الحمدللہ برکتوں والا مہینہ ہے. جو لوگ پکوڑے، سموسے، دہی بلے، فروٹ چاٹ یہ سب کھاتے ہیں، مرغن غذائیں کھاتے رہے ہیں، اب ان کو نظام میں پرابلم ہے، تو ہماری دوائی پولی کی اور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی آرڈر کر سکتے ہیں.